ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਪਹੁੰਚੋ 2877 ਡੇਰੀ ਰੋਡ ਈਸਟ ਮਾਲਟਨ। ਫੋਨ ਨੰਬਰ 905 612 8381 416 888 6725। ਸਟੈਂਡਰਡ ਸਵੀਟ ਐਂਡ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ। नाज़रीन, मेहमान शो में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन, आज हमारे इस मेहमान खाने को जो शख्सियत रौनक बख्श रही हैं और जो सजा रहे हैं और जिनकी आमद से हमारे इस शो की कदर व मंजिलत में इजाफ़ा हुआ है, वो यकीनन हमारी ही फील्ड के हैं, हमारे ही शोबे के हैं। और जो कुछ इस वक्त हम टेलीविज़न के स्क्रीन पे आपको दिखा रहे हैं, यही सब कुछ ये करते हैं और ये करते हैं इंडिया के बड़े और मशहूर टीवी प्रोडक्शन के इदारे से, टीवी चैनल से, जिसका नाम है दूरदर्शन। मैं मेहमान शो में हिंदुस्तान से तशरीफ़ लाने वाले हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान साजिद आज़म साहब को खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दरअसल मैं एक बहुत ही छोटा मोटा प्रोड्यूसर हूँ दूरदर्शन का। दूरदर्शन तो एक समंदर है। अब तो सैटेलाइट चैनल्स आने के बाद तो बेशुमार चैनल शुरू हो चुके हैं। तो मैं तो कई चैनल्स के लिए काम करता रहा हूँ। रोज़गार की खातिर समझिए आप या उर्दू अदब की खातिर समझिए आप, मुझे दरअसल शुक्रगुजार होना चाहिए जुल्फ़ी साहब का जो इतनी इज़्ज़त अफजाई बख्शी है मुझे। मैं एक छोटा मोटा प्रोड्यूसर हूँ हिंदुस्तान का, और रूशनाती, कनाडा में रूशनाती कहना चाहिए टेलीविज़न के ज़रिए मेरी जो कर रहे हैं, मैं इसका ममनून और मशकूर हूँ। मैं चाहता हूँ कि यहाँ के नाज़रीन के लिए कुछ अपने तजुर्बात उन्हें सुनाऊं कि दूरदर्शन होता क्या है या टेलीविज़न प्रोग्राम्स होते क्या हैं हिंदुस्तान। नाज़रीन, यकीनन हम आपकी बातों से मुस्तफ़ीद होंगे और बहुत सारे जो जहन में हमारे सवालात हैं, हम ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात चाहते हैं इंडिया के इतने बड़े टेलीविज़न के इदारे के बारे में, तो वो यकीनन उस सिलसिले में बात होगी। और हमारी इस गुफ्तगू में मुआवनत जो कर रही हैं हमारी आपके लिए नई नहीं हैं। हमारी जो सबिया खान साहिबा हैं, हमारे शहर की मारूफ जर्नलिस्ट हैं और शायरा हैं, अदीबा हैं, और हमारे प्रोग्रामों में शिरकत करती रहती हैं, हमारी मुआवनत करती हैं। तो हमारी इस गुफ्तगू में सबिया खान साहिबा मुआवनत करेंगी। सबिया खान साहिबा, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया, और बहुत अच्छा लगा कि आज एक शख्सियत इतनी बड़ी हमारे दरमियान है। दूरदर्शन एक बहुत ही मशहूर, एक बहुत ही मतलब हम सभी लोग जानते होंगे, तो किस तारुफ की ज़रूरत नहीं है। तो ये बताइए हमारे अपने साजिद आज़म साहब जी कि आपने पहले तो ये बताया कि इंडिया में टेलीविज़न कब से शुरू हुआ, तो आप डे वन से उसमें शामिल हैं? जी नहीं, मैं कि आपने शिरकत तो ना, जैसे कि हम जब सब जानते हैं कि नाजरीन हमारे साजिद आज़म साहब ने टीवी से जब ये मुंसलिक हुए तो एक राइटर की हैसियत से, ड्रामा निगार की हैसियत से आपने ड्रामे लिखे, आपने सीरियल लिखे, आपने सोप्स लिखे। और यकीन करें कि आप यकीनन आपको याद आ गया होगा, आप जानते हैं, मुझे किसी वजाहत की ज़रूरत नहीं है। आप इनको देख के तो आप तो और भी ज़्यादा पहचान गए होंगे और आपको याद आने लगे होंगे वो तमाम ड्रामे, मशहूर ड्रामे दूरदर्शन के, वो तमाम सीरियल और वो तमाम सोप्स जिनके लिखारी हमारे साजिद आज़म साहब हैं। और इसी वजह से वो इनके सीरियल इतने मकबूल हुए, इतने मशहूर हुए, उनकी इतनी डिमांड बढ़ी कि उसके एतराफ़ उनकी मकबूलियत, उनकी शोहरत और उनकी इफादियत के एतराफ़ में ना हुकूमत हिंद ने और वहाँ के दूसरे जो अपने नशरियाती इदारे हैं ना, उन्होंने इनको मुख्तलिफ़ अवार्ड से नवाजा।
मैं तो ये कहूँगा कि उन्होंने अपने ये अवार्ड्स इनको देख के ना अपने अवार्ड्स की तौक़ीर में इजाफा किया। तो अपने आज़म साहब हम चाहेंगे हमारे नाज़रीन को बताएं कि इंडिया में टेलीविज़न का आगाज़ कब से हुआ और आप इस कारवां में कब से शामिल हुए? दरअसल हिंदुस्तान में टेलीविज़न का आगाज़ बुनियादी तौर पे 1958 में हुआ था, जिसका एक महदूद वो था कि एरिया जहाँ थे वो नशरियात होते थे। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये रेंज बढ़ने लगा, क्योंकि ये बहुत लंबी कहानी है, मैं इतना तफसील से नहीं सुना पाऊँगा आपको, लेकिन फिर भी मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि 1983 में जब एशियन गेम्स शुरू हुए वहाँ दिल्ली में, तो फिर हमारा नेटवर्क सारे हिंदुस्तान में फैला, वरना दिल्ली या कुछ बड़े शहरों में टेलीविज़न प्रोग्राम्स नशर हुआ करते थे। बाद में एक वहाँ हम LPT कहते हैं, जैसे आप लोअर पावर ट्रांसमिशन, आहिस्ता आहिस्ता कई शहरों में लोअर पावर ट्रांसमिशन कायम हुए। इस तरह टेलीविज़न का जाल फैलने लगा और 1983 के बाद 1983 के बाद दूरदर्शन ने एक अनाउंसमेंट किया कि प्राइवेट प्रोड्यूसर्स उनके लिए प्रोग्राम्स बना सकते हैं। तो मैं उसी कबील में हूँ, मैं दूरदर्शन का बराह रास्त मुलाजिम नहीं रहा, लेकिन दूरदर्शन के लिए मैंने बेशुमार प्रोग्राम्स बनाए, लेकिन इसमें हिंदी उर्दू के साथ साथ दरअसल तेलुगु के प्रोग्राम बहुत ज़्यादा मैंने बनाए, चूँकि हैदराबाद दक्कन तेलुगु का मरकज़ था और सेटेलाइट चैनल वहाँ से भी नशर होता था, तो हमने शुरुआत तेलुगु प्रोग्रामों से की। तेलुगु एक ज़बान होती है, आंध्र प्रदेश की सरकारी ज़बान भी है और दक्कन की एक मुमताज़ ज़बान है तेलुगु। तो उस ज़बान में हमने प्रोग्राम्स बनाए और जो बहुत ज़्यादा मकबूल हुए, और गवर्नमेंट ऑफ आंध्र प्रदेश ने इन प्रोग्रामों के एवज़ में या इसकी मकबूलियत से शायद समझिए कि मुझे आज तक 9 साल तक मुसलसल नंदी अवार्ड देते रहे मुझे। अल्लाह का करम है कि इतनी इज्जत अफजाई मिली मुझे, मैं बहुत मशहूर हूँ। तो ये फरमाइए कि आपने एक ड्रामा राइटर के ड्रामा नगार के एसोसिएशन में दोनों तरीके थे, मैंने लिखे भी, मैंने प्रोड्यूस भी किए, मैंने डायरेक्ट भी किए। हाँ, तो मैंने जो लिखे हैं वो दरअसल कॉन्सेप्ट हुआ करते थे जिसे तेलुगु में मुंतकिल कर दिया जाता था। चूँकि मैं तेलुगु रवानी से नहीं लिख पाता, मैं उर्दू में लिखता था और कोई मुतरजिम उसे तेलुगु में ट्रांसफ़र करता था। फिर उसके बाद जब उर्दू का दौर शुरू हुआ, सेटेलाइट चैनलों का दौर शुरू हुआ, तो फिर मैंने उर्दू ड्रामे भी बनाने शुरू किए। तो सबसे पहला मेरा जो ड्रामा था वो ETV उर्दू पर आता था, जिसका नाम था हमारी जीनत, जिसे 2001 में नेशनल अवार्ड से नवाजा गया। वो उर्दू सीरियल था मेरा, जो हैदराबाद के माशरे पर, जवाल पजीर माशरे पर मैंने बनाया था। तो बहुत ज़्यादा मकबूल हुआ था, उसमें हैदराबादियत बहुत ज़्यादा थी और वहाँ के खदरें और वहाँ का जो तहजीब व कल्चर वो सारे का सारा उस ड्रामे में मैंने समेटा था, जो शायद यहाँ भी नशर हो चुका है वो 2-3 बार। तो उस ड्रामे से मुझे काफ़ी मकबूलियत मिली। फिर मैंने मिजाहिया ड्रामे भी बनाए जी, और ये मुख्तलिफ मिजाहिया राइटर्स के मज़ामीन लेकर मैंने उसको ड्रामाटाइज किया। वो भी उसका नाम मैंने रखा था हंसी का सफ़र, तो वो भी मैंने बनाया। इस तरह उर्दू के बेशुमार प्रोग्राम बनाए। इन दिनों में मौलाना आज़ाद उर्दू यूनिवर्सिटी के लिए अदब पर प्रोग्राम्स बना रहा हूँ, अदीबों शायरों की सवानह को लेके, या वो बक़ैद हयात हों तो उनके इंटरव्यूज़ लेके और मिक्स करके मैंने प्रोग्राम बनाए हैं। और सबसे पहला प्रोग्राम मेरा निदा फाजली पर था, जो काफ़ी मकबूल रहा। उसके बाद मैंने आगा हशर काश्मीरी पे बनाया, उसके बाद मैंने मखदूम मुजुद्दीन पे बनाया, फिर मैंने जीलानी बानो पे बनाया, फिर अभी हाल ही में मैंने गज़ल, उर्दू गज़ल के आगाज़ और इर्तिक़ा पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जो काफ़ी मकबूल हुई। मैं चाहूँगा कि नाज़रीन उसका कुछ हिस्सा ज़रूर हम यकीनन अपने नाज़रीन को सुनेंगे। दिखाएंगे। लेकिन बाहैसियत ड्रामा आर्ट राइटर आपने किन टॉपिक्स को आप ज़्यादातर फोकस करते हैं अपने? मैं ड्रामा ज़रूर है, यह है कि भाई देखिए टेलीविज़न कमाई का ज़रिया है, इंटरटेनमेंट का ज़रिया। ये कोई आर्ट की
توقیر کے لیے یا آرٹ کی بڑھاوے کے لیے نہیں کیا جاتا، یہ سیدھا تعلق ہے اس کا، لیکن چونکہ ادیب ہوں تو کوشش یہ کرتا ہوں کہ تخلیقی اپج ہر ڈرامے میں ہونی چاہیے. تو تیلگو کے جتنے میں نے ڈرامے بنائے وہ یقیناً الگ انداز کے تھے، جسی لیے تو مجھے ایوارڈ سے دیا گیا. اردو کے ڈرامے بھی، جیسے میں نے زینت بنائی، ہماری زینت، اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ اس میں بھی ادبیت کو بہت زیادہ، اور پھر ہنسی کا سفر جو میں نے بنایا تھا بامبے دوردرشن کے لیے، اس میں بھی ادب کے انہی شاہکاروں کو لیا تھا جو ہمارے جیسے کہ مشتاق احمد یوسفی ہوں یا اپنے ابھی جو ہمارے شفیق الرحمان ہیں، شوکت تھانوی ہیں، انہی کے شاہکاروں کو لے کے میں نے ڈراماٹائز کیا تھا. تو اس طرح سے ادب سے تو میں جڑا ہوا ہوں. ابھی حال میں دوردرشن پر میں نے وہ آپ کے مثنوی سحر البیان میں نے داخل کی تھی، وہ منظور ہو گئی ہے، وہ شاید میں جا کے اس پہ کام کروں گا. اور آپ کے اپنے حیدرآباد کے مصطفیٰ حسین کو بھول گئے آپ؟ نہیں، مصطفیٰ صاحب سے تو میں پہلا 2 مضامین ان کے جو میرے سیریل ہے اس میں پہلے 2 مضامین مصطفیٰ صاحب ہی کے تھے. جی بہت اچھے رہے، وہ کافی پسند کیے لوگ. مطلب جس طریقے سے آپ نے شفیق الرحمان پہ، مشتاق احمد یوسفی پہ آپ نے ڈرامے اس طرح کے شوز کیے آپ نے، تو مصطفیٰ حسین صاحب پہ بھی آپ نے کیے. جی ہاں، بے شک کیے ہیں، بے شک کیے ہیں. 2 ڈرامے ان کے داڑ کا درد جو تھا وہ مضمون ان کا کافی اچھا تھا، تو اس کو لے کے ہم کرتے تھے اس میں کہ ریڈ آؤٹ کرتے تھے، تھوڑا مضمون کو ریڈ آؤٹ کرتے تھے اور کچھ حصے ہم اس کے فلم آتے تھے. تو یہ ایک نیا طریقہ ہم نے ایجاد کیا تھا، یہ مزاحیہ مضامین کو سنانے کا. تو یہ کافی پسند کیا گیا تھا. ETV اردو پر یہ نشر ہوتے تھے. جی. آپ انٹرویوز بھی کرتے میں نے ہیں؟ بے شمار انٹرویوز لیے ہیں. تو کوئی ایسی شخصیت جو آپ جن کا انٹرویو کر کے آپ بہت خوش اور مطمئن ہوئے ہوں کہ آپ نے ایک بہت... اس زمانے میں جب شروع دوردرشن آتا تھا تو مجھے ایز اے انٹرویور رکھا گیا تھا، تو میں نصیر الدین شاہ کا انٹرویو لیا تھا. وہ کافی دلچسپ رہا تھا میرا انٹرویو. پھر وہ ابھی جو لوگ اب تو بوڑھی ہوگی وہ ایک اس زمانے کی ہیروئن ہوا کرتی تھی سمیتا پاٹل. ہاں، سمیتا پاٹل سے بھی میں نے انٹرویو لیا، وہ بھی لمبا چوڑا انٹرویو رہا. اس کے علاوہ اور کچھ انٹرویوز میں نے دیگر شاعروں کے، ادیبوں کے، اس طرح کے بہت سے انٹرویوز لیے. مجھے اس وقت یاد تو نہیں آ رہے ہیں. آپ نے سلمان خان کا انٹرویو نہیں کیا؟ نہیں، یہ نئے دور کے لوگ ہیں. ان سے ملاقاتیں تو کافی رہی، لیکن دیکھاتے فلم رسالوں کے لیے میں نے بہت سے فلمی آرٹسٹ اور فلم... یہاں میں دخل اندازی کروں گا، قطع کلام کروں گا. ابھی آپ نے اپنی ابتدائی گفتگو میں فرمایا تھا کہ موجودہ وقت کے مطابق آپ آج کل پروگرام بنائے جا رہے ہیں جس میں اچھل کود زیادہ ہے، جس میں رنگ و روشنی زیادہ ہے نا، اور جس میں نا محنت کم کی جاتی ہے، کیونکہ ایک عام طبقے کے لیے، نوجوان طبقے کے لیے پروگرام بنائے جاتے ہیں. لیکن آپ کا جو زمانہ تھا، ابتدائی زمانہ تھا، اس میں آپ نے سینئر آرٹسٹوں کو اور کلاسیکل ٹائپ کے، جیسے میں کہہ سکتا ہوں، پروگرام آپ نے بنائے، جس میں کہ نصیر الدین شاہ، سمیتا پاٹل اور اس طرح کے جو ادبا تھے، اس میں مشتاق احمد یوسفی اور جناب مصطفیٰ حسین اور شفیق الرحمان قسم کے لوگوں کو آپ نے شامل کیا. تو آپ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ اس بات سے آپ تائید کریں گے میری اس بات سے کہ وہ زمانے جو تھا نا، اس زمانے میں محنت کی جاتی تھی، اور اب یہ زمانہ جو ہے تن آسانی کا زمانہ ہے، کمرشلائز زیادہ ہو گئے ہیں اب ہم؟ جی ہاں، بے شک بجا فرما رہے ہیں. کمرشلائزیشن کا اس کا خطہ یہ ہے کہ جتنے بھی ٹیلی ویژن چینلز ہیں، چاہے کینیڈا کے ہوں، چاہے ہندوستان کے ہوں، چاہے کسی اور ملک کے ہوں، اس میں سب سے پہلا جو پیش نظر معاملہ ہوتا ہے وہ اکانومی کا ہوتا ہے، یعنی معیشت کا ہوتا ہے، کہ جو خرچ کیا جاتا ہے اس کا ہم کو میں سمجھ گیا آپ نے اعظم صاحب، لیکن یہ تو دیکھیے اس چیز کا یہ بڑا تکلیف دہ اور تشویشناک پہلو ہے کہ اگر ہم کمرشلائزڈ ہو گئے ہیں اور زیادہ آمدنی کرنا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو فن ہے، جو ہماری تخلیق ہے، جو ہمارا ہنر ہے، اس کی آہستہ آہستہ موت ہو رہی ہے. وہ آگے نہیں بڑھ سکتا جیسا کہ پہلے لوگ ریاضت کیا کرتے تھے. آج کل تو یہ ہے کہ سامنے کھڑے ہوئے 10 دفعہ اس کا کٹ ہوا اور ٹکڑے نوالے ملا کے انہوں نے گانا مکمل کر لیا. وہ کوئی ریاضت نہیں کرتے، وہ اس فن سے واقف بھی نہیں ہوتے. تو اس طریقے سے کیا یہ تو نہیں ہوگا کہ رفتہ رفتہ جا کے ایک وقت وہ آئے گا جو ہماری اساس ہے نا، جو ہمارا اساس ہے، جو فن ہے نا، اور جو ہنر
वो अपनी मौत मर जाएगा। नहीं, ऐसा तो मत सोचिए, मायूसी तो कुफ्र है, हम तो कहते हैं मायूसी कुफ्र नहीं है तो चाहिए, लेकिन आप लोग ना, हाँ, नहीं, हम कुरान की जिंदा बात हैं, को आदत आप क्यों नहीं जिंदा बढ़ाते हैं, हो? हमारी तरह और बहुत से लोग ऐसे जिंदा रहेंगे। ऐसा है जो जिनकी प्यास जिस से बुझेगी वही देखेंगे। मगर साजिद साहब, पेट तो सबके साथ लगा हुआ है ना। बेशक ये अपनी मुआशी जरूरियात लोग कैसे पूरा करेंगे इतनी महंगाई के तो जमाने फिर तो आपको ऐसा करना मसाले पड़ेगा। वाले प्रोग्राम नहीं करेंगे। हाँ, तो अगर जब आप तक ग्लैमर या तो आप फन की मौत नहीं हो जाएगी ना डालेंगे फिर। तो जाहिर सी बात है। मैं एक आपको मिसाल दूं कि जब सत्यजीत राय की फिल्म रिलीज होती है जी तो थिएटर में तकरीबन 100-150 लोग रहते हैं। वही अगर कोई बड़ा आर्टिस्ट हो जैसे शाहरुख हो या अमिताभ हो तो थिएटर फुल हो जाती है। बल्कि लोगों क्या को टिकट नहीं इससे मिलता। ये नहीं है कि सत्यजीत राय साहब को हमने डिग्रेड कर दिया है क्योंकि उनकी फिल्म कोई देखता ही नहीं, उनको तो बेशुमार अवार्ड मिलते ही हैं। तो अमल तख्लीक का अमल तो जारी रहे। अवार्ड पेट थोड़ी भरते हैं मेरे भाई। पेट नहीं भरते हैं, पेट बिल्कुल नहीं भरते हैं, लेकिन पजीराई हुकूमत को चाहिए कि भाई ऐसे लोग जो इस वक्त लीजेंड बने हुए हैं, जिनके पास फन है, सब कुछ है, उसके बावजूद भी अब वो जो है माशी तौर पे मुतमईन नहीं है, तो उनके लिए एक अलहदा से चैनल भी खोला जा सकता है आपने मेरे मुंह की बात छीन या ली। अलहदा अंदाज उन्हें इख्तियार करें। जी। वो कुछ जैसे 4 घंटे हो तो 1 घंटा तख्लीककारों के लिए दे दें। बिल्कुल सही। अब वो चाहे नफा हो या नुकसान हो, तो इस तरह दूरदर्शन उर्दू जो है इस वक्त हैदराबाद हमारे प्राइवेट चैनल इंडिया तो से हम नहीं कर सकते। नहीं प्राइवेट चैनल नहीं, दूरदर्शन इस वक्त आपको मैं बताऊं जी दूरदर्शन उर्दू चैनल जो है इस वक्त 2007 से नशरियात शुरू कर चुका है 24 घंटे के, और उसमें बेशुमार प्रोग्राम इस वक्त उर्दू के आ रहे हैं। और ये पैसा भी वो कभी कमाने के लिए उन्होंने शुरू नहीं किया, सिर्फ उर्दू की खिदमत के लिए शुरू किया है। उसमें बड़े बड़े प्रोड्यूसर प्रोड्यूस कर रहे हैं, मुआवजा हुकूमत दे रही है, और देख रहे हैं आम लोग, जिसमें कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं होता है। जी। ये मैं आपके सामने मिसाल रखता हूँ। तो ये बताइए कि ना अब तो आप रिटायर हो गए हैं। बेशक रिटायर हो चुके हैं। अच्छा, और ये कि आप माशाल्लाह आप माइग्रेट करके हिजरत करके यहाँ नहीं, मैं हिजरत नहीं किया, मैं सिर्फ अपने बच्चों से मिलने के लिए आया, और रिटायर भी एक मानो से मुकम्मल नहीं हुआ। आज भी मैं वहाँ प्रोग्राम बनाता हूँ, घर बैठे कुछ ना कुछ करता रहता हूँ। दूरदर्शन के लिए प्रोड्यूस करना मैंने हाँ, छोड़ तो इसी दिया। तरह मैं आ रहा हूँ कि आपने दूरदर्शन के लिए प्रोड्यूस करना छोड़ दिया। अच्छा, अल्लाह ने आपको इतनी सलाहियत दी है, इतनी काबिलियत दी है, आपको फ़न बरतना और फ़न तख्लीक करना आपको आता है, है ना। आप तख्लीक कार भी बहुत अच्छे हैं, है ना। और फ़िक्र रसा अल्लाह ने आपको दी है, आपको अल्लाह ने वो निगाह दी है कि आप जौहर की, है ना, अब तो आप ऐसे जौहरी हैं जो कि ना एक हीरे की तलाश कर सकते हैं आप। तो जो कोई ये आपका तजुर्बा है ना, तो जो कुछ मुझे दिया था वो लौटा रहा हूँ मैं। तो इस शक्ल में आप जैसे लोग जो होते हैं वो एकेडमी कायम करते हैं, वो स्कूल कायम करते हैं, जहाँ पर शौक़ रखने वाले बासलाहियत नई उम्र के लड़के लड़कियों को उनकी तरबियत करते हैं, उनको सिखाते हैं। आपके जहन में ऐसा कोई प्रोग्राम है? हाँ, देखिए ये बहुत अच्छी बात की आपने, मैं आपका मशहूर हूँ। एक बात आपने छोड़ दी, वहाँ चूँकि मैं उर्दू का तालिब इल्म हूँ, अंग्रेज़ी से बहुत कम वाक़फ़ियत रखता हूँ, मुझे इज़ार से कोई शर्मिंदगी नहीं है, क्योंकि सर ओढ़ना बिछोना मेरा उर्दू ही है, बचपन से मैं उर्दू पढ़ा हूँ। वहाँ मौलाना आज़ाद उर्दू यूनिवर्सिटी हमारे शहर में कायम है, वहाँ एक IMC शोबा होता है जी, इंस्ट्रक्शनल मीडिया। तो वहाँ उर्दू में ये आपके दूरदर्शन और रेडियो और दीगर कोर्सेज की तालीम दी जाती है, जिसको हम जर्नलिज्म भी बोलते हैं, मास कम्युनिकेशन भी बोलते हैं। तो ये तालीम दी जाती है। तो वहाँ रेडियो और टेलीविज़न से बहुत से बच्चे वहाँ से पढ़ के जुड़ रहे हैं। उर्दू चैनल्स भी बहुत शुरू हो गए वहाँ हिंदुस्तान में जी, तो उससे जुड़ रहे हैं। तो वहाँ मैं कभी कभी जाके उन बच्चों को विजिटिंग प्रोफेसर की हैसियत से जाके उन्हें लेक्चर देता हूँ, उन्हें समझाता हूँ। और मेरा खुद भी इरादा है कि कोई एक ऐसा इंस्टीट्यूट नहीं, अपने आज़म साहब, ये तो आप इंडिया की बात कर रहे हैं, जी, ठीक है, लेकिन मैं यहाँ हम लोग जो कि अपने अपने मुल्कों से है ना यहाँ पर आके आबाद हैं, और जो उनमें नई नस्ल है
تو اب تو آپ وہاں انڈیا میں تو بہت سے لوگ ہیں, بہت سے ادارے ہیں ماشاءاللہ, ہے نا, وہ ان کی تربیت کر رہے ہیں, ان کے لیے کام کر رہے ہیں, لیکن ہم لوگوں کے لیے کیا کیا؟ یہاں آپ اگر آپ شروع کرنا چاہتے ہیں کوئی انسٹیٹیوٹ اس طرح سے نئی نسل کو, اگر آپ تخلیقی کاموں کے لیے ایک انسٹیٹیوٹ بنانا چاہتے ہیں تو میں بالکل تیار ہوں. اگر آپ چاہیں تو میں اس کی جو ہے ساری چیزیں وہاں سے آپ کو روانہ کرتا ہوں. اگر آپ قائم کریں تو میں خود حاضر ہو جاؤں گا آپ کے لیے. مجھے بڑی خوشی ہوگی کہ جو کچھ تجربے ہم نے حاصل کیے ہیں وہ میں منتقل کروں, لوگوں کو بتاؤں کہ کیا ہوتا ہے لکھنا, کیا ہوتا ہے جرنلزم, کیا ہوتی ہے ٹیلی ویژن, کیا ہوتا ہے, کس طرح فریم بنتے ہیں, کس طرح نشریات ہوتی ہیں. یہ تمام باتیں نئی نسل کو سکھا کے ان کو تیار کیا جا سکتا ہے اور انہیں مجبور کیا جا سکتا ہے کہ بھائی کم از کم 50% تخلیقی رکھیں آپ اپنے پروگرامز. تو جس سے پہلے کہ میں آپ سے ایک اور سوال اور کروں, جی تخلیقی ادب کے حوالے سے, لکھنے پڑھنے کے حوالے سے, جی جی سبیہ صاحبہ کچھ آپ سے اور جی پوچھنا جی چاہتے ہیں؟ پوچھیے, ضرور پوچھیے. آپ یو ایس اے بھی گئے ہیں اور جی آپ یو ایس اے بھی گئے ہیں آپ اور کینیڈا بھی آئے ہیں, تو کیا آپ یہاں مسائل دیکھتے ہیں, کوئی ایسی بات کہاں پر؟ یہاں کینیڈا کے میں؟ مسائل یہاں کے ایک رائٹر کے سمجھتے ہیں رائٹر کی حیثیت سے آپ کینیڈا میں دیکھتے تو ہیں کیا ویسے کوئی مسائل تو نظر نہیں ہیں. یہاں لوگ چونکہ ہجرت کرتے ہیں اس لیے کرتے ہیں کہ بھائی روزگار سے جڑ جائیں. سب سے پہلا مسئلہ تو وہ ہوتا ہے جی خاندان کی جو ہے آپ کے خاندان کی اور فلاح و بہبود کے لیے, بچوں کے بہبود کے لیے, تو وہ مقصد پا لیتے ہیں یہاں کے بچے. ایسا نہیں ہے. اب یہی ہے کہ بہت کم ہنرمند ایسے لوگ ہوں گے جن کو روزگار کی تکلیف ہوگی. یہاں تو بہت کچھ آپ کو سہولتیں بہم پہنچا رہی ہے حکومت, کینیڈا کی حکومت. سماجی کوئی مسئلہ آپ اور کو سماجی مسئلے یہاں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہم سماجی مسائل کا جب چھیڑیں گے تو بہت سے مسائل نکل آئیں گے. یہاں جیسے خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ بدلتا ہے, جی تو یہاں کا جو معاشرہ ہے یہ ظاہر ہے ہمارے پاس جو کچھ ہے ہم وہاں سے آتے ہیں, تو بچے جب یہاں پیدا ہوتے ہیں, یہاں بڑھتے ہیں, تو اسکولوں سے لے کر, سڑکوں سے لے کر, دعوتوں سے لے کے ہر جگہ ایک عجیب سی مہاداری ان کو دیکھنے کو ملتی ہے. تو وہ دونوں طرف دو تہذیبوں وہ کا clash ہوتا ہے. تہذیبوں میں آ کے وہ بڑے جکڑے تصادم جاتے ہیں ہوتا ہے. بچے, اور وہ ماں باپ روکتے ہیں بھائی اس طرح مت کرو, تو وہ بچے دوسرے بولتے ہیں. یہاں شخصی آزادی بہت ہے. شخصی آزادی جب ہو جاتی ہے کسی ملک میں تو ماں باپ بیکار ہو جاتے ہیں ایک عمر کے آنے کے مگر بعد. آپ اس سلسلے میں کچھ کوئی مشورہ تو میں کہہ دوں, ماں باپ کو بھی مشورہ دے سکتا ہوں کہ وہ اس انداز سے اپنے ماضی کو ان کے سامنے لائیں کہ اس کی خوبیاں, اس کی اچھائیاں, اس کا بڑا پن ان کے ذہنوں میں بیٹھ جائے, اور جبھی بھی وہ بھٹکنے کی کوشش میں جائیں تو انہیں وہ یاد آ جائے, اپنا ماضی یاد آ جائے, اپنے تہذیب یاد آ جائے. پیغام دینا چاہتے ساجد اعظم صاحب, وہ آپ یہ فرمائیے کہ جیسا کہ آپ نے فرمایا اور ہم دیکھتے ہیں, آپ کی تخلیقات سے دیکھتے ہیں, آپ کے ڈراموں سے دیکھتے ہیں, سیریل اور سوپ سے دیکھتے ہیں, آپ کی رائٹنگ سے دیکھتے ہیں کہ اردو ادب کی جانب آپ کا زیادہ رجحان ہے, اور اسی کی تخلیق و ترویج و بقا کے لیے آپ زندگی آپ نے کام کیا ہے یقیناً. اب یہ فرمائیے کہ جو کچھ آپ نے ڈراموں کی, سیریل اور سوپ کی شکل میں لکھا ہے, مضامین کی شکل میں, تو کیا ان کو کتابی شکل میں آپ شائع کرنا کا پروگرام آپ کا ہے کہ نہیں, تاکہ دوسرے لوگ اس سے مستفید, وہ لوگ جو کہ دیکھ نہیں سکیں ان کو کم از کم پڑھ. ہاں, میں آپ بالکل ایسا کیا آپ نے. میں نے ایک جو سیریل لکھا تھا حال میں, وہ ہماری زینت, وہ کتابی شکل میں آ رہی ہے, وہ جس میں اسکرین پلے کی ٹیکنک ہے, مکالموں کا جو انداز ہوتا ہے, اسکرین پلے کیا ہوتا ہے اور کس طرح منظر لکھے جاتے ہیں, وہ ساری تفصیل کے ساتھ وہ کتاب میری آ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ بہت جلد آپ کو میں وہ کتاب روانہ کر دوں گا. اور بھی 2-3 کتابیں میں لکھ رہا ہوں اسی ٹیلی ویژن پر, وہ جو اردو یونیورسٹی کے لیے شاید وہ منظور کی جائیں, اور وہ اگر بن جائے تو میں آپ کے خدمت میں. ساجد اعظم صاحب, وہ یہ شعبہ تو ایسا سمندر ہے جس کی کوئی تھا نہیں ہے, اور آپ جیسے لوگوں کا اتنا تجربہ ہے کہ جس سے جتنا بھی استفادہ کیا جائے کم ہے. لیکن ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو چکا ہے, ہمارے پاس وقت کم رہ گیا ہے, تو میں آپ کا بہت ممنون ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا, اور یقیناً ہمارے ناظرین بھی آپ کی گفتگو سے مستفید ہوئے ہیں اور خوش ہوئے ہوں گے کہ وہ ایسا مہان رائٹر
اور نہیں، جو کہ میں ان کو اتنے بہت آپ کا مجھے خوبصورت بہت یادگار ڈرامے تخلیق کر کے وہ اس ٹی وی کی اسکرین پہ لا چکا ہے اور جو کہ ان کے ذہنوں میں ابھی تک اب بسے ہوئے یہاں ہیں. کے لوگ ہماری زینت کو نہیں بھولے ہوں گے جس بہت. شخص نے، جس رائٹر نے ہمارے مسائل کو، معاشرتی مسائل کو اپنی تحریروں کے ذریعے، اپنے ڈراموں کے ذریعے پیش کیا ہے، اس کی رونمائی کی ہے، اس کی نشاندہی کی ہے اور اس سے نکلنے کا حل بتائے ہیں، وہ شخص ہم اس وقت ہمارے درمیان موجود ہے. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. انشاءاللہ تو آپ یہاں پر کینیڈا میں ہیں ابھی، آپ کو پھر زحمت دیں گے کسی اور موضوع پہ، آپ کو اسی فیلڈ کے آپ سے بات چیت کریں گے انشاءاللہ. میں سمجھتا ہوں بہت کچھ ایسی باتیں بھی نکل گئی ہوں جو بے ربط ہوں. میں معافی چاہتا ہوں، لیکن جو کچھ بولنا چاہا میں شاید بول نہیں پایا. اگلی نشست میں انشاءاللہ ہم نا اپنے سوچ سمجھ کے بولنا پڑے گا، کیونکہ یہ فیل بدی تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. جو موضوع ہم بولنا چاہتے ہیں وہ بول نہیں پاتے ہیں، وقت کی بھی تنگی ہوتی انشاءاللہ ہے. اگلی نشست میں جو ہم ہے نا آپ کی دیگر چیزوں، آپ کی تخلیقات کا ڈراموں کے بارے میں گفتگو کریں گے اور اپنے ناظرین کو ان کے کلپس بھی یقیناً دکھائیں گے. اور سبیہ خان صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائیں، آپ نے ہمارے گفتگو میں شریک ہوئی. اور ساجد صاحب کا بھی بہت شکریہ. ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. اب تسلیم الہی زلفی کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.